राहें की पूरी टीम की जानिब से आप सबको यौम आज़ादी मुबारक हो। आज़ादी जितनी बड़ी नेमत है नाज़रीन, इसका शुक्र अदा करना उतना ही ज़रूरी है। आज पूरी कौम आज़ादी की खुशियाँ इसी जज्बा शुक्र और तजदीद अहद के साथ मना रही है। मैं किसी को कोट करूँगी अभी, किसी भी कौम की तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी है कि वहाँ की औरतें भी मर्दों के शाना बशाना काम करें। हम जालिमाना रस्म और रिवाज का शिकार हैं और ये इंसानियत के ख़िलाफ़ है कि ख़वातीन को चार दीवारी में कैद करके उनकी सलाहियतों से मुस्बत फ़ायदा ना उठाया जाए। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के इन अल्फाज ने आज से 61 साल पहले की मुसलमान ख़वातीन को अमली सियासत की राह पर गामज़न कर दिया था और उसे अपनी शनाख्त बनाने का मौका उस वक्त मिला था नाजरीन जब उसका समाजी रुतबा भी वाज़ेह नहीं था। उस वक्त की औरत ने ना सिर्फ मर्दों के शाना बशाना काम किया बल्कि उन औरतों को आज़ादी की तहरीक का हिस्सा बनने पर मजबूर किया जिनकी कुर्बानियों का समर आज का ये आज़ाद पाकिस्तान है। तारीख़ पाकिस्तान ख़वातीन की लाजवाल कुर्बानियों के बगैर नामुकम्मल है। हम भी अम्मा से लेकर फातिमा जिन्ना तक किसी का भी किरदार फरामोश नहीं कर सकते। नाजरीन, हमें तो इन दिल खराश मगर हिम्मत और अज़म से भरपूर लम्हात का कुछ इल्म नहीं, मगर इस वक्त हमारे साथ दो ऐसी ख़वातीन मौजूद हैं जिन्होंने ये मनाजिर अपनी आँखों से देखे। उनने इन जज्बों को करीब से महसूस किया जिनके नतीजे में पाकिस्तान मर्ज़ वजूद में आया है। आइए अब मिलते हैं डॉक्टर मरियम इलाही और उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं मोहतरमा खालिदा मुनीरुद्दीन चुगताई। थैंक यू सो वेरी मच फॉर बीइंग विद अस हियर टुडे। आप दोनों को यौम आज़ादी मुबारक। अब मैं आपसे सबसे पहली एक जो चीज़ कहना चाहूँगी जो अनडाउटेडली इट्स अंडर नो क्वेश्चन एट ऑल, तारीख़ पाकिस्तान ख़वातीन की लाजवाल कुर्बानियों के बगैर बिल्कुल ही नामुकम्मल है। मैं आप दोनों से जानना चाहूँगी बारी बारी के ख़वातीन का क्या किरदार रहा है तहरीक पाकिस्तान में। कोई कौम तरक्की की मनाजिल तय नहीं कर सकती अगर ख़ातून का हाथ उनकी कोशिशों में शामिल ना हो। बिल्कुल, औरत एक इंस्पिरेशन है, मंजिल की तरफ रवां दवां कौमों के साथ उसकी दुआएं शामिल होती हैं, उसकी हिम्मत भी शामिल होती है और बढ़कर आगे वक्त की तनाबों को पकड़कर वक्त के साथ साथ चलती है। बेशक। और तंदुरुस्त नुसार की दुखड़े दी चल पूछिए किसी बीमार को लो, गुलामों से पूछो और आज़ादी से पहले मुसलमानों से पूछो क्या गुजरती थी उन पर। मैं अगरचे बहुत बड़ी नहीं थी लेकिन मैं देखती थी कि हिंदू इतरा के चल रहा है और मुसलमान सर झुका के चल रहा है। एक तो मुसलमान माइनॉरिटी में थे, दूसरा रोज़गार के जो तमाम मौक़े थे उसके हाथों से दूर थे। मुसलमान मुझे कहते हुए तकलीफ़ होती है दरियुज़ागर थे। मुझे ये बताइए डॉक्टर साहिबा कि अब इन्होंने ज़िक्र किया माइनॉरिटीज़ अक़लियतों का ज़िक्र किया, उधर हिंदुस्तान की मुस्लिम ख़वातीन का क्या किरदार था उस टाइम पे? थोड़ी देर आंखें बंद करके रीट्रेस कीजिए, गो बैक इन टाइम, क्या याद है आपको? हिंदुस्तान की औरत को पता था बाज़ इलाक़ों में कि हम पाकिस्तान में शामिल नहीं हो सकेंगे, लेकिन उसके बावजूद बिलाशुबा जहाँ भी वो थी ना, उन्हें पाकिस्तान की जो तहरीक थी उसकी हिमायत की और उसकी हिमायत ज़बानी भी की, लिख कर भी की, है ना, अमली तौर पर भी की। हाँ नहीं, और ये उनका किरदार था। वो कायद आज़म की आवाज़ पर लब्बैक कहती थी, उनके जलसे भी अटेंड करती थी और उसमें मेरा ख़्याल है अगर हम थोड़ा सा तारीख़ी हवाला ले लें तो तहरीक की बुनियाद ये थी कि एक नज़रिया ये भी है कि पाकिस्तान हिंदू की मुसलमानों से नफ़रत ने पाकिस्तान बनवा दिया। मैं इस बात पर आ रही हूँ कि ये मुजद्दद अल्फसानी से शुरू हुई तहरीक, जब उसने दीन इलाही पेश किया उन्होंने इस तहरीक की मुखालफत की और दो नज़रिया पेश किया कि हम बिल्कुल अलहदा कौम हैं और उनकी वजह अलहदा होने की यही बात थी कि हम इनकी ग़ुलामी, अंग्रेज़ की ग़ुलामी छोड़कर अब हिंदू की ग़ुलामी नहीं कर सकते। तो खालिदा जी, एक सबसे जो दिलचस्प बात है अगर हम लोग तारीख़ पे नज़र डालें वो ये है कि एक एक घरेलू खातून भी उसमें इतना शऊर आ गया था, इतना जज्बा पैदा हो गया था कि उनको घरों से निकाला भी गया था, वो खुद आगे बढ़ के आई थी। तो मेरा ये सवाल है कि आज़ादी का पैगाम घर घर कैसे पहुंचाया गया? मेरी जान, मैं आपको बताती हूँ मैं उन दिनों इस्लामिया कॉलेज में थी
کلاسز جب اوور ہو جاتی تھی نا تو ہم باہر کمپاؤنڈ میں بیٹھ کر یہ ڈسکس نہیں کرتے تھے کہ آج ہیئر سٹائل کیا ہے یا لباس کی تلاش خراش کیا ہے. ہوا میں ایک بات تو چل نکلی تھی نا کہ انڈیا آزاد ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی آزاد ہو رہا ہے, اور کیا ہم اس اندازے سے مکمل طور پہ فیض یاب ہو سکیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال تھا کہ آزاد ہندوستان میں مسلمان کا تشخص کیا ہوگا. ہم تشخص کے ساتھ جینا چاہتے تھے, ہم تشخص کا بغیر نہیں جینا چاہتے تھے. ہم نے ہندوستان کو امپائر بنا دیا. یہ شعور کون پیدا کر رہا تھا؟ میری جان یہ بھی بتاتی ہوں میں آپ کو. ہم لوگ بیٹھ کے جب بات کرتے تھے نا, باہر نکلتے تھے دیکھتے تھے ہندو کالجز تھے, ہندو لڑکیاں بڑی تن تنا کے گزرتی تھی, تو دل میں ایک ہوک تو اٹھتی تھی نا. ہم پیدا آزاد ہوئے, ہم نے آزادیاں دیں, ہم نے ہندوستان کی نوک پلک سنواری, ہم نے ہندوستان کو امپائر بنا دیا. ہم کو دعائیں دو کہ تمہیں قاتل بنا دیا, اور آج ہم سے پوچھتے ہو. ہم نے اپنا تشخص بحال رکھنا. مسلمان اپنے تشخص کو بیان نہ جیا ہے نہ جیے گا. ہم اپنے تشخص کے ساتھ جیے گے. ہم نے گناہ کیا, ہم نے غلط کہا, ہم نے کچھ نہیں کہا, ہم نے بغاوت نہیں کی, ہم نے سازش نہیں کی, ہم نے حملہ نہیں کیا, ہم نے رات کو شب خون نہیں مارا. ہم نے کہا جی ہمیں ہمارا تشخص چاہیے. ایک یونٹی اور ایک شناخت کی ایک ایسی امنگ, ایک ایسا شناخت کی خاص طور پہ ایبسولوٹلی ایک ایسی تھرسٹ تھی, ایک ایسی پیاس تھی ان خواتین میں کہ ہم مڑ کے دیکھیں تو وہ ایسی خواتین تھیں جو سینہ تار کر آ کے ٹرینوں کے آگے کھڑی ہو جاتی تھیں, ایسی خواتین جو دیواریں پھیلانگ کر عمارتوں پہ چڑھ کے جھنڈے لے رہی تھی, ایسی خواتین جو اپنے چادر کے پرچم بناتی تھیں. تو میں نے آپ سے یہ پوچھا کہ آج کی عورت میں اور اس عورت میں بڑا فرق ہے, بڑا فرق ہے. ہم گیٹنگ گوز بمپس, معاف کیجیے گا, ادھر ہی ہمیں ایک چھوٹی سی بریک پہ جانا ہوگا. اینڈ ناظرین we're going to be right, کہ وہ چھوٹی سی بریک, ایسے گئے اور ایسے آئے, پھر ادھر سے گفتگو اٹھائیں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, we're going to be right back. ویلکم بیک ایوری بڈی. یوم آزادی مبارک. یہ سچ ہے ناظرین کہ پاکستان کی آزادی کی تحریر یقینی کامیابی سے اس وقت دوچار ہوئی جب عورتوں نے اپنے مردوں کی حوصلہ افزائی کے لیے عملی سیاست کی خارزار وادی میں قدم رکھا. ہماری ان پڑھ باؤں ماؤں نے ہمیں وہ تربیت دی کہ ہم نے اپنی شراخت سلامت رکھی اور اپنی شراخت حاصل کر کے رہے. مجھے یاد ہے میں جیل میں تھی, آپا آرن نے کہا, بلکہ ممتاز شاہ نواز نے مجھے کہا, ہیریے چنڈا لانے ہوتے. بیگم شاہ نواز نے سنا تو بڑا ڈانٹا, تم لوگوں کو پتہ ہے جھنڈا لگانے کی سزا کیا ہوتی ہے؟ سزائے موت ہوتی ہے. میں جی ہم موت کی آنکھوں میں جھانک کے موت کو سمجھا دیں کہ ہم ڈرنے والے موت سے نہیں ہیں. مجھے بہت ڈانٹ پڑی. ممتاز شاہ نواز نے اشارے سے مجھے چپ کرایا. دوسرے دن یہ داستان بہت لمبی ہے, یہ داستان آپ کو چھوٹی کر کے ہمیں آج کے دن سنانی پڑے گی. حضور ان کے جو داستان محبت چھیڑ دی ہم نے, بڑی مشکل سے لمبی کہانی ختم کی. بہت لمبی کہانی. میں جب بیٹھ کے یہ کتابیں پڑھتی ہوں, میں جب قصے دیکھتی ہوں ان نوجوان طالبات لڑکیوں کے جو اپنے قائد کی حفاظت کے لیے ساتھ اپنی تلواریں لے کے ان کے شانہ بشانہ چلتی تھی. قائد اعظم تشریف لائے. My excitement, my goodness, I don't know how to explain. اور کود رہی ہوں. You are a lucky woman indeed to have met him. اور میں so hyper, so excited. اور اتنے میں شور اٹھا, قائد اعظم تشریف لے آئے ہیں اور بار نیشنل گارڈز کے لڑکے تلواریں سونتے ہوئے ان کے شانہ بشانہ. میں کیا آپ کس لیے تشریف لائے ہیں؟ کہنے لگے قائد اعظم کی حفاظت کی. میں کہ ہم خواتین کافی نہیں ہیں, جان چلی جائے قائد سلامت رہیں گے.